चाहता हूँ कुछ छांटी हो जाए, कुछ वो बीमार मरीज पहचान में आ जाएं कि जो ज़बान से कुछ और कहते हैं दिल में कुछ और होता है। छांटी हो नहीं हो, छांटी हो जाए, पहचान में आ जाए। मैं एक नारा लगाऊंगा, उस नारे का आप सबने जवाब देना है दोनों हाथ बुलंद करके। मैं कहूँगा नबी का हर सहाबी, आपने कहना है जन्नती जन्नती, और एक दूसरे की तरफ निगाह भी रखनी है कि वो बीमार तवज्जो करो तो ज़बान से कुछ और कहते हैं, दिल में कुछ और रखते हैं, वो ज़रा पहचान में आ जाएं। नबी का हर सहाबी, दोनों हाथ बुलंद करके पूरा मजमा, नबी का हर सहाबी, नबी का हर सहाबी, नबी का हर सहाबी। सैयदा रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दुनिया से रुखसत हो गई। सरवरे कायनात इमामुल अंबिया की निगाह ने देखा बैतुल्लाह की दीवारों का साया हजरत उस्मान ज़िन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ फरमाए। चेहरा मायूस है, बड़ा गमज़दा है। रहमत वाले नबी ने फरमाया उस्मान मायूस है, चेहरा उतरा हुआ गमज़दा है, क्या बात है? कहा सोने नबी आपने एक बेटी मेरे निकाह में दी, मैं खिदमत न कर सका, अल्लाह ने अपने पास बुला लिया। आपने दूसरी बच्ची मेरे निकाह में दी, मैं खिदमत न कर सका, अल्लाह ने अपने पास बुला लिया। यहाँ जमा होने वालों, पाक नबी की पाक ज़बान ने इरशाद फरमाया, ये वही पाक नबी की पाक ज़बान है जो इरशाद फरमा रही है लोगों, अली मेरा है मैं अली का हूँ, अली मुझसे है मैं अली से हूँ। वही पाक ज़बान कह रही है उस्मान अगर मेरे 40 बेटियां होती मैं तेरे निकाह में देता रहता, इसलिए कि तुझसे बेहतरीन दामाद मुझे न मिलेगा और मुझसे बेहतरीन ससुर तुझे न मिलेगा। अली मेरे दिल का चैन है, अली मेरी आंखों की ठंडक है, अली मेरे सर का ताज है। लेकिन यहाँ जमा होने वालों, सिर्फ सोने अली को याद करूं, उस्मान को भूल जाऊं, खुदा न करे। उस्मान को याद करूं, उमर को भूल जाऊं, खुदा न करे। उमर को याद करूं, सोने अबू बकर को भूल जाऊं, खुदा न करे। मैं तो नबी के हर सहाबी का गुलाम हूं जिसने अपनी निगाह से सोने नबी के चेहरे अनवर का दीदार किया है। 18 ज़िलहज्जा शहादत सैयदना उस्मान ज़िन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। और तवज्जो करो, यकम मुहर्रमुल हराम शहादत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। ये कौन फारूक है? मेरी तरफ तवज्जो करो, मेरी तरफ निहारो, मेरी तरफ देखो। तमाम सहाबा नबी के मुरीद हैं, उमर नबी की मुराद है। सुनो, अबू बकर नबी का मुरीद है, उस्मान नबी का मुरीद है, तलहा ज़ुबैर नबी के मुरीद हैं, अली हसनैन करीमैन नबी के मुरीद है। मेरी तरफ तवज्जो करो, ये उमर नबी की मुराद है। ये कौन उमर है? ये कौन उमर है जिसे सोने नबी ने झोली फैला कर मांगा है? देने वाला खुदा, लेने वाला मुस्तफा। जिसने दिया वो रब है, जिसने लिया वो मुस्तफा है, और जिसे लिया वो खत्ताब का बेटा उमर है। झोली फैलाई मेरे मौला, उमर बिन खत्ताब को इसने
والا کون ہے؟ تو چاند کہتے فرض کفایہ پورا کر دیا. دینے والا کون ہے؟ دونوں ہاتھ بلند کر کے کہو دینے والا کون ہے؟ سب مانگنے والے عطا کرنے والا رب ہے. سب جھولی پھیلانے والے بھر دینے والا رب ہے. تیرے اور میرے نبی نے مانگا میرے اللہ عمر بن خطاب کو اسلام دے یا عمر بن حشام کو اسلام دے. حالانی والو گھر سے نکلا ہے نہیں چھوڑوں گا قتل کر دوں گا نہیں رہنے دوں گا یا وہ رہے گا یا قرآن کی آواز رہے گی. ارے آگے تو چل نہ تیری انا رہے گی نہ تیری تلوار رہے گی. ایسا غلام بنے گا ایسا غلام بنے گا تلوار رکھ کر کہے گا سونے نبی پڑھا کلمہ میں آیا قتل کرنے تھا میں عمر اعلان کرتا ہوں تو میرا ہے میں عمر بہن کو مارا بہنوئی کو مارا. بہن کہنے لگی عمر بیوہ کرے گا. کہنے لگا پتا کیا پڑھ رہے تھے. بہن کہنے لگی سمجھ گئی ہوں تیرے غصے کی وجہ تیرے ہاتھ میں نہیں دے سکتی وہ کلام پاک ہے تو بھائی ناپاک ہے. کہنے لگا مجھے بھی سنا مجھے بھی بتا رب کا کیسا کلام ہے میں ماننے کے لیے تیار بکنے کے لیے تیار. آج حالانہ والوں اس قرآن کو الماریوں میں بند کر دیا تاکوں میں محفوظ کر دیا چلدانوں میں بند کر دیا. سنو آج اس پورے کوڑا قرآن اٹھاتے ہیں جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں. توجہ کرو کسی کو مروانے کے لیے پھنسوانے کے لیے مقدمے کروانے کے لیے 5-10 ہزار روپے میں خدا کا قرآن جھوٹا قرآن اٹھا کر توجہ کرو کوڑی اور جھوٹی قسم کھا کر قرآن کو ہاتھ میں لے کر اپنے ایمان کو ضائع کرتے ہیں. سنو یہ تو وہ قرآن ہے جس نے بدلا اور ایسا بدلا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. بہن کہنے لگی عمر مار کتنا مارے گا. ہاتھ روکا کہنے لگا مجھے بھی قرآن سناؤ. آج وہ پرانا کوڑ کا جس کے منہ میں دانت نہیں پیٹ میں آنت نہیں. توجہ ہے موبائل سے گانے سننے کو تیار قرآن سننے کو تیار نہیں. توجہ ہے واٹس اپ ہے میسنجر ہے ایک دوسرے کے پیغامات ہیں فیس بک ہے. اب اس فیس بک اور میسنجر اور ٹویٹر اور فیس بک اور واٹس اپ کے آنے کے بعد جتنا جھوٹ دنیا میں پھیلا ہے شاید کبھی پھیلا شاید کبھی پھیلا ہے. کوٹ نہیں کبھی ادھر سے فون کرنے والے تھانے ماں نوشہرہ پوچھا ہے حلانی میں فون کرنے والے نے فون کیا ہانے ماں میرا پورا آیا خدا کی باتیں برابر والا بھی دیکھ رہا ہے خدا کے مندر کوڑی کوڑ گرمی اس کی وجہ ہے آج جو میرے اور آپ کے معاشرے میں ہو رہا ہے. توجہ کر گوٹھ میں بجلی نہ آئے گیس نہ آئے ہوا نہ چلے کوئی پریشانی نہیں. اگر گوٹھ میں سگنل موبائل کے نہ آئے گوٹھ کا وہ 80 برس کا پرانا کوڑا جس کے منہ میں دانت نہیں پیٹ میں ہاتھ نہیں وہ بھی گھر میں باہر سگنل اچھا تو اگر یہ سگنل آتے خدا کے قرآن کی تلاوت ہوتی. اگر سگنل آتے وقت پر نماز عطا ہوتی. اگر سگنل آتے اللہ اکبر کی تکبیر پر اور مسجد اللہ کے گھر میں جاتا. اگر سگنل آتے توجہ کرو یہ آج قرآن کے سگنل دین کے سگنل کلمے کے سگنل اہل بیت کے سگنل لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اہل بیت کی محبت کے سگنل کب پڑے. توجہ کرو محرم میں نے عرض کیا بڑا عظمتوں والا مہینہ ہے بڑا بلندیوں والا مہینہ ہے بڑا عظمت والا مہینہ
मुहर्रम उल हराम ये रोने का महीना नहीं, ये पीटने का महीना नहीं, ये आहो पुकार गिरियाजारी का महीना नहीं। तवज्जो करो, ये महीना तो वाह हुसैन करने का महीना है। ये महीना शहादाए करबला को सलाम पेश करने का महीना है। ये महीना इस्लाम के शहीदों को सलाम अकीदत पेश करने का महीना है। इसलिए मेरी तरफ निहारो, मेरी तरफ देखो, कारी कामरान का पैगाम अपनी दिल की तख्तियों पर लिख कर ले जाओ। मेरी जमात का अकीदा ये है, अबू बकर मेरे सर के ताज हैं, फारूक आदम मेरे दिल की ठंडक है, उस्मान मेरी आंख की हया है। देखो कैसे इन तीन से मोहब्बत करता हूँ, रब्बे मोहब्बत की कसम अली मेरे। नबी ने मांगा, अल्लाह ने दिया। उमर ऐसा आया, काबे का दरवाजा खुला। दुआ धुरू गाड़ी आगे हले, वापस से चो सुभान अल्लाह, अड्डी चो सुभान अल्लाह, भाई हाथ बुलंद के चो सुभान अल्लाह। उमर वो है आया, बैतुल्लाह का दरवाजा खुला। हलाने वालों, शहादा इस्लाम का अंग्रेज में आने वालों, उमर वो है आया, हरम में पहली नमाज पढ़ी गई। उमर वो है 22 लाख मुरब्बा मील पर उमर ने अदल कायम कर दिया। उमर वो है जिसने अहले बैत की अजमत और मुकाम बता दिया। उमर वो है जिसने अहले बैत से मोहब्बत करके तमाम दुनिया को पैगाम ये दिया, अहले बैत की गुलामी करोगे जन्नत मिलेगी। आज पूरे लोग, झूठे लोग सिर्फ कहते हैं अली को ऐसे याद करो जैसे हम याद करोगे, अहले बैत से ऐसी मोहब्बत करो जैसी हम मोहब्बत करते हैं। सुनो, तुम और तुम्हारी मोहब्बत तुम्हें मुबारक। हम अहले बैत और हजरात सहाबा कराम से वो मोहब्बत करेंगे जो सोने नबी ने बताई है, खुदा के कुरान ने समझाई। मांगा है उमर ने रब से, नबी ने उमर को रब से मांगा। उमर ने रब से शहादत को मांगा। कहने लगा मेरे मौला अल्लाहुम्मा जअलनी शहादतन फी सबीलिक। आज का जवाब अल्लाह के हुजूर में दुआ बोलेगा, मेरे अल्लाह आई दुआई खपे जो है, कोई दुआ बोलेगा चोरी पैदा कर मेरे मौला, सुठी नौकरी खपे, खूबसूरत औरत माई खपे, दुआ। कोई दुआ मांगेगा मौला सुठी गाड़ी खपे, सुठो मकान खपे। यहाँ जमा होने वाले जवानों, उमर ने अल्लाह से शहादत मांगी। सुभान अल्लाह, चलो सुभान अल्लाह, आवाज बोलो चलो सुभान अल्लाह। उमर ने शहादत मांगी, मेरे मौला शहादत मिले, तेरे रास्ते में मिले, कलमे के लिए, कुरान के लिए, ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के लिए उमर शहीद हो जाए। मेरे अल्लाह तमन्ना है मेरी, उमर को शहादत खपे तेरे महबूब के शहर मदीने में। कहा शहादत भी मिले और सोने महबूब के सोने शहर मदीने में मिले, मदीने में मिले। अल्लाह ने कहा उमर शहादत भी दूंगा और मदीने में दूंगा, और उमर इन दोनों दुआओं के साथ मेरा तुझे इनाम भी दूंगा। इनाम क्या मिलेगा? कहा फजर की नमाज होगी,
نبی کا مصلی ہوگا، مسجد نبوی ہوگی، عمر شہادت کا مرتبہ اور مقام ملے گا۔ اس لیے آج شہداء اسلام کانفرنس عالمی میں کہنا چاہتا ہوں، کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں عمر کی شہادت کا کیس لگے گا، کسی شہید کی گواہی بدر کا میدان دے گا، کسی کی شہید کی گواہی بدر کا میدان دے گا، احد کا میدان دے گا، تبوک کا میدان دے گا، کربلا کا میدان دے گا، لیکن عمر کی شہادت کا کیس جب اللہ کی عدالت میں لگے گا، فجر کی نماز آئے گی، خدا کا قرآن آئے گا، مسجد نبوی عمر کی شہادت کی گواہی دے گی۔ آج بھی نبی کے پہلو میں یہ دو صحابہ کرام جو سوئے ہوئے ہیں، ایک سونا ابو بکر ہے، دوسرا سونا عمر ہے۔ پاک نبی کی پاک زبان نے ارشاد فرمایا، لوگوں کل قیامت کے دن میں جب عائشہ کے حجرے سے اٹھوں گا، ایک طرف میرے ابو بکر ہوگا، دوسری طرف میرے عمر ہوگا۔ دوستو عرض کرنا چاہتا ہوں، تمام صحابہ میرے دل کا چین ہیں، اہل بیت میرے سر کا تاج ہیں۔ میں ان کا ذکر کروں، سونے حسین کو بھول جاؤں، خدا نہ کرے آج 10 محرم الحرام حالانی کے اس عظیم و شان اجتماع میں سونے حسین کو اور کربلا کے ان شہداء کو سلام عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ کوفے والوں نے بلایا، آؤ آؤ جلدی آؤ، بڑا ظلم ہے، بڑی زیادتی ہے، بڑی تباہی ہے، بڑی بربادی ہے، یزید کے ٹولے نے بڑا ظلم کیا ہے، آ جاؤ ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ ڈھیروں خطوط سیدنا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جمع ہے۔ سنو، میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ارے حسین صرف 10 دن یاد کرنے کے لیے نہیں، حسین صرف محرم کے 40 دن یاد کرنے کے لیے نہیں، میں کہنا چاہتا ہوں میرے اکابر علماء دیوبند اور میرا عقیدہ نظریہ تو یہ ہے کہ زندگی کی آخری سانس تک حسین کبھی زندگی میں پھول لینا پا۔ کوفے والوں نے بلایا، یہ کوفے والے وہی ہیں جنہوں نے حضرت علی کو شہید کیا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغاوت کی۔ یہ کوفے والے وہی ہیں جنہوں نے سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض رکھا، آپ کے قتل میں شہید ہوئے، آپ کی شہادت میں شریک ہوئے۔ اور یہ کوفے والے وہی ہیں جو بلا رہے ہیں امام علی مقام امام حسین کو، آؤ آؤ۔ آپ نے اپنے بھائی سیدنا مسلم ابن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفے روانہ کیا، جاؤ کوفے کے حالات دیکھو پھر مجھے بتاؤ۔ یہ ہزاروں خطوط کوفے والوں نے مجھے لکھے ہیں، وہ مجھے بلانا چاہتے ہیں۔ سیدنا مسلم ابن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے، توجہ کرنا، آج بھی میں نے کہا یہ حق و باطل کا مارکہ قیامت تک جاری رہے گا۔ ختم نبوت کے مخالف، ناموس رسالت کے مخالف کبھی چچو کی شکل میں آتے ہیں، توجہ کرو، کبھی کسی اور شکل میں آتے ہیں، ختم کرو، آئین سے نکال دو، ختم نبوت کی شک کو روکو، ختم کرو۔ لیکن توجہ کرو، حسینیت کے قافلے کے سپہ سالار، حسینیت کے قافلے کے وہ راہرو، حسینیت کے علم اور جھنڈے کو بلند کرنے والے میدان عمل میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ ہم جان تو دیں گے لیکن ختم نبوت اور اس کاس سے ایک قدم پیچھے ہم نہیں۔ نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، نعرہ تکبیر۔ نعرہ لگانے والے نے نعرہ لگایا، لیکن میں نے کہا کہ اتنا ٹیکس لگا ہے کہ بھول گئے ہیں صبح اور شام۔ لیکن دوستو، میں اور آپ اس جماعت کے کارکن ہیں جس جماعت نے ہر باقی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مقابلہ کیا۔ میں نعرہ لگواؤں گا، کوئی زبان، کوئی ہاتھ نیچا نہ رہے، کوئی زبان خاموش نہ رہے۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ سنو، جب تک جمعیت علماء اسلام کا ایک ایک کارکن موجود ہے، کوئی ہمت نہیں کر پائے اور
खत्म नबूवत नामों से रिसालत पर हमला करने की मैं कहना चाहता हूँ। अहले बैत की अम्मत के महाफिज हम हैं, हजरात सहाबा की अम्मत के महाफिज हम हैं, खत्म नबूवत और नामों से रिसालत के महाफिज हम हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़। कायद मिल्लत इस्लामिया हजरत मौलाना फजलुर रहमान ने 7 सितंबर को मीनार पाकिस्तान पर खत्म नबूवत के लिए बुलाया है। दोनों हाथ बुलंद करके ऐलान करो, इंशाअल्लाह लाहौर की धरती को खत्म नबूवत के नारों से बुलंद करेंगे। नारे तकबीर, शान मोहम्मद मुस्तफा, ताजदार खत्म नबूवत। दोनों हाथ बुलंद, दोनों हाथ बुलंद, दोनों हाथ बुलंद। ताजदार खत्म नबूवत, मोहम्मद रबी की खत्म नबूवत। नारे तकबीर। मुस्लिम इब्न अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफे तशरीफ लाए। आज आप देखते हैं मर्सिए वो बातें न इस्लाम से ताल्लुक, न दीन से ताल्लुक, न तारीख से ताल्लुक, बस क्या है, घोड़ा हो, घोटा हो, समझो है, घोड़ा हो, घोटा हो, दुलदुल हो, नाच गाना हो, बांसुरी हो, ढोल हो, डफली हो, बाजा हो, यही हुसैनियत का नाम है। सुनो, मैं कहना चाहता हूँ हुसैनियत का नाम सबर का नाम है, जामे शहादत का नाम है। सैयदना मुस्लिम इब्न अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफे की जामा मस्जिद तशरीफ लाए। ऐलान किया, कूफे वालों आओ, मैं मुस्लिम इब्न अकील हूँ, सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन का भाई हूँ, उनका सफीर बनकर आया हूँ, आओ मेरे हाथ पर बैत करो। 70,000 आदमियों ने सैयदना मुस्लिम इब्न अकील के हाथ पर बैत की। कहने लगे जल्दी बुलाओ, जल्दी बुलाओ, बड़ा जुल्म है, बड़ी ज्यादती है, मर गए, बुलाओ। हम उनकी क़यादत में, हम उनकी क़यादत में सरपरस्ती में जिंदगी गुजारना चाहते हैं। सैयदना मुस्लिम इब्न अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सूरत हाल देखी, खत लिख दिया। सैयदना इमाम अली मकाम इमाम हुसैन को खत लिखा, चले आओ, कूफे वालों ने मेरे हाथ पर बैत की है, तवज्जो करो। इधर वो खत रवाना हुआ, इधर इक़्तिदार के पुजारियों ने लालच की गोली मारी, लालच की गोली। कहाँ जा रहे हो, किनके हाथ पर बैत कर रहे हो, किनके पीछे लग रहे हो? मुसल्ला इनके पास मिलेगा, पगड़ी इनके पास मिलेगी, दाढ़ी इनके पास मिलेगी, तस्बीह इनके पास मिलेगी, चाहते हो माल मिले, उनकी बैत तोड़ो, हमारे पास आओ, जमीन मिले, नौकरी मिले, बंदी मिले, माल मिले, आ जाओ, जो चाहता है आए। तवज्जो करो, तवज्जो करो। कूफे में कोई माल के लिए गया, कोई बंगले के लिए गया, कोई कोठी के लिए गया। आज भी आप देखते हैं कि नारा हुसैनियत का लगाते हैं, लेकिन बिरयानी की प्लेट पर अपने बोर्ड को बेचते हैं। आज भी नारा हुसैनियत का लगाते हैं और एक नौकरी पर अपनी दीनदारी, अपनी हया, अपनी गैरत, अपनी वदाकता को बेचते हैं। सारा कुआं बागी हो गया, पूरे कुएं ने बगावत कर ली, बैत तोड़ दी। सैयदना मुस्लिम इब्न अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफे की जामा मस्जिद में तना खड़े हैं। तवज्जो करो, सारा कूफा बागी हो गया, सब लोग चले गए, कोई नहीं। सैयदना मुस्लिम इब्न अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कूफे की जामा मस्जिद से बाहर तशरीफ लाए। सामने एक मकान है, मकान का दरवाजा खुला। तवज्जो करो, एक बूढ़ी माई ने कहा, सैयदजादे तेरे चेहरे पर अल्लाह का कुरान चमक रहा है, सैयदजादे आ, मैं तुझे पनाह दूंगी, कोई तेरे तक नहीं आएगा, आजा, आजा, मैं तुझे पनाह दूंगी, पहले अपनी जान दूंगी, फिर तुझ तक कोई आएगा। तवज्जो करना, कॉलेज वालों, यूनिवर्सिटी वालों, जमीन बन्नी बारह कारोबार तिजारत करने वालों, मार्केट बाजारों में रहने वालों, सैयदना मुस्लिम इब्न अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, माई तूने मुझे पनाह के लिए दरवाजा खोला, तेरी बहुत बड़ी मेहरबानी, बहुत बड़ी मेहरबानी। जहां सारा कूफा बागी हो गया,
نے مجھے پہچانا نہیں، اے بوڑھی ماں تو نے مجھے پہچانا نہیں، علی بابا ہے میرا، نبی نانا ہے میرا۔ میں سننا چاہتا ہوں علماء محمد بولیں، نہ تھکنے والے بولیں، جیدار بولیں، زندہ رہنے والے بولیں، کہا میں سمجھ گیا ہوں تو نے میرے لیے دروازہ کھولا، بہت مہربانی، لیکن تو نے مجھے پہچانا نہیں، نبی نانا ہے میرا، علی بابا ہے میرا۔ میں چھپ کر جان دوں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں تو گردن کٹاؤں گا، نانا کا قرآن سناؤں گا۔